बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दिस इज़ दाऊद खोसा। रिसर्च पैराडाइम के डिस्कशन को हम आगे लेके चल रहे हैं क्योंकि बहुत ही अहम सवाल है और इंटरव्यू में तकरीबन पूछा जाता है रिसर्च पैराडाइम्स के बारे में। और रिसर्च फिलासफी इज़ बेस्ड ऑन रिसर्च पैराडाइम। तो पैराडाइम के बारे में हम पढ़ चुके हैं, डिस्कस कर चुके हैं कि दैट इज़ अ व्यू अबाउट वर्ल्ड। तो रिसर्चर का जो बिलीफ होता है, सेट ऑफ बिलीफ्स या व्यूज़ होते हैं, नुक्ता नज़र, सोच, दैट इज़ कॉल्ड रिसर्च पैराडाइम्स। तो आम ज़िंदगी में भी किसी शख्स के कोई बिलीफ्स, सोच, नुक्ता नज़र, किसी चीज़ को देखने के बारे में, दुनिया को देखने के बारे में, किसी फिनोमेना को देखने के बारे में जो व्यूज़ होगी, जो आइडिया होगा, दैट इज़ कॉल्ड पैराडाइम। तो रिसर्च पैराडाइम को डिस्कस करने से पहले जो मुख्तलिफ़ किस्म के रिसर्च पैराडाइम्स हैं, सबसे पहले हमें ये समझना ज़रूरी है कि एक्सियोलॉजी, ऑन्टोलॉजी, एपिस्टेमोलॉजी और मेथडोलॉजी क्या है। तो यही जो चीज़ें हैं रिसर्चर के जहन में, वो उसके रिसर्च पैराडाइम को मुतासर कर रही होती हैं या रिसर्चर कोई ख़ास किस्म का रिसर्च पैराडाइम को अडॉप्ट कर रहा होता है। तो एक्सियोलॉजी, द टर्म एक्सियोलॉजी डिराइव फ्रॉम टू ग्रीक वर्ड्स, एक्सियोस मीनिंग वैल्यू और वर्दी एंड लॉगस मीनिंग साइंस और द स्टडी ऑफ। तो दो अल्फाज का कम्बिनेशन है एक्सियोस और लॉगस का। तो एक्सियोलॉजी इज़ कंसर्न विद द स्टडी ऑफ वैल्यूज़। तो वो नॉलेज है फ़िलासफ़ी में जो कि वैल्यूज़ या अक़दार से बहस करती है कि अक़दार क्या हैं, वैल्यूज़ क्या हैं। तो देयर आर टू ब्रांचेज ऑफ एक्सियोलॉजी, इथिक्स एंड एस्थेटिक्स। तो एथिक्स जो है अगेन वो वैल्यूज से, अक़दार से डिस्कस करती है, जबकि एस्थेटिक्स जो है वो ब्यूटी से या जमालियात से डिस्कस करती है। तो basic beliefs about what is ethical are embedded in research paradigms and guide the researcher's decision making। तो जो वैल्यूज़ हैं एक्सियोलॉजी की जो ब्रांच इथिक्स है, वो बहुत ज़्यादा रिसर्च को मुतासर कर रही होते हैं, बल्कि दैट इज़ रूटेड इन रिसर्च पैराडाइम। तो रिसर्च के जो पैराडाइम्स हैं उसकी बुनियाद का किरदार अदा कर रही होती है और रिसर्चर ने जो भी डिसीजन मेकिंग करनी होती है, जो भी फैसला अडाप्ट करना होता है, तो दैट इज़ गाइडेड बाय हिज बिलीव्स अबाउट एथिकल, के अखलाकियात के हवाले से जो है रिसर्चर का नुक्ता नज़र क्या है, सोच क्या है, कौन सी मोरालिटी को वो फॉलो करता है। द पर्पज़ ऑफ द इंक्वायरी नीड्स टू बी बैलेंस विद व्हाट द रिसर्चर वैल्यूज एज वेल एज अदर एथिकल कंसिडरेशन इन द कंडक्ट ऑफ रिसर्च। तो किसी भी रिसर्च को कंडक्ट करने में, कंप्लीट करने में दो चीज़ें अहम हैं। एक तो ये कि रिसर्च की जो अपनी वैल्यूज़ हैं वो क्या हैं, और दूसरा जो एथिकल कंसिडरेशन, दूसरे अखलाकी मेयारात हैं, उनका ख्याल रखा जाएगा, लिहाज रखा जाएगा। और दोनों के दरमियान एक तो रिसर्च के अपने अखलाकी वैल्यूज़ और दूसरा जो आम मुस्तमल या मामूल के जो अखलाकी अक़दार हैं उनके दरमियान उसने बैलेंस पैदा करना होता है, बैलेंस को बरकरार रखना होता है वाइल कंडक्टिंग रिसर्च, जब वो रिसर्च करने जाएगा। तो इथिक्स प्लेज वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन कंडक्टिंग अ रिसर्च। किसी भी रिसर्च के हवाले से इथिक्स बहुत ज़्यादा अहम किरदार अदा करती है और उसके मुख्तलिफ रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं। वो रिसर्च की तकरीबन हर बुक के अंदर एक चैप्टर उस पर होता है, तो उसको आगे हम इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे। तो नंबर 2 ऑन्टोलॉजी। एक तो एक्सियोलॉजी या एथिक्स जो है वो रिसर्च को मुतासर कर रही होती है, किसी भी रिसर्च के वो व्यू पॉइंट्स को और उसकी इस नुक्ता नज़र को, सोच को, कि उसने कौन सा रिसर्च पैराडाइम को अडॉप्ट करना है। उसके अलावा दूसरा ऑन्टोलॉजी उसके जो है रिसर्च पैराडाइम को मुतासर कर रही होती है। ऑन्टोलॉजी डील्स विद द नेचर ऑफ रियलिटी, बीइंग एंड एग्जिस्टेंस। तो ये रियलिटी के बारे में बहस करती है कि हकीकत क्या चीज़ है, कैसे हम उसको ढूंढ सकते हैं, कैसे उसको उस तक पहुंच सकते हैं। और उसके अलावा एग्जिस्टेंस,
کوئی بھی چیز جو ہے وہ کیسے وجود رکھتی ہے، اس کا وجود کیا ہے، کیسے وہ چیز وجود میں آتی ہے، کون سے عناصر اور ایلیمنٹس ہیں جو کسی چیز کو وجود میں آ کے لے کے آتے ہیں۔ اٹ آنسر دا کوشچنز واٹ ڈز اٹ مین ٹو ایگزسٹ، کہ موجود ہونے سے، وجود رکھنے سے کیا مراد ہے۔ اس سوال کا جواب دیتی ہے واٹ از دا نیچر آف بینگ، اگر کوئی چیز موجود ہے تو اس کی نیچر یا اس کی ماہیت کیا ہے، اس کے اجزاء کیا ہیں۔ واٹ کائنڈ آف تھنگز ایگزسٹ، کون سی چیزیں وجود رکھتی ہیں، کیا فزیکل چیزیں جو ہیں وہ وجود رکھتی ہیں، میٹیریل رکھتی ہیں، کیا نان میٹیریل بھی رکھتی ہیں۔ آئیڈیاز میں جیسے ہم ایبسٹریکٹ چیزوں کو ڈسکس کرتے ہیں، جیسے گوسٹ ہو گیا، جیسے سول ہو گئے، جیسے اینجلز ہو گئے، کیا وہ بھی وجود رکھتے ہیں۔ فزیکل چیزیں تو وجود رکھتی ہیں۔ تو مختلف قسم کے جو ڈسکشن ہے اس سے بحث کرتے ہیں۔ واٹ از ریئلٹی، کہ حقیقت در حقیقت خود کیا چیز ہے، حقیقت کیا چیز ہے، اس کو ہم کیسے جانیں گے۔ از ریئلٹی سنگل اور مینی، کیا حقیقت یا کسی چیز کی حقیقت ایک ہے یا ایک سے زیادہ ہیں۔ یہ دو کویسچنز لاسٹ بہت اہم ہیں ریسرچر کے حوالے سے۔ تو ان ریسرچ انٹالوجی ریفرس ٹو دا ریسرچرز بلیفز اباؤٹ دا نیچر آف ریئلٹی، تو جو ریسرچر کا بلیف ہوتا ہے، جو اس کی سوچ ہوتی ہے، ویو پوائنٹ، نقطہ نظر ہوتا ہے کسی چیز کی حقیقت کے بارے میں، وہ اس کی ریسرچ کو ڈیفائن کرتا ہے۔ کیونکہ اگر مثال کے طور پر کوئی ریسرچر اخلاقیات پہ یقین نہیں رکھتا یا اس کے علاوہ نان فزیکل چیزیں جیسے سول پہ، گاڈ پہ یا دوسری نان فزیکل چیزوں پر وجود نہیں رکھتا، تو یقیناً وہ ان پر ریسرچ بھی نہیں کرنا چاہے گا یا کسی بھی موضوع میں اپنے ریسرچ کے ٹاپک میں ان کو شامل نہیں کرنا چاہے گا۔ تو اس حوالے سے ٹو امپورٹنٹ کویسچنز ریلیٹڈ ٹو ریئلٹی ان ریسرچ آر، تو یہ دو بہت اہم کویسچنز ہیں، بلکہ اوور آل جو ریسرچ پیراڈائمز کو یہ امپیکٹ کرتے ہیں، متاثر کرتے ہیں۔ ڈز دا ریسرچر بلیو ان ون ریئلٹی دیٹ از کنٹیکسٹ فری اینڈ کین بی ڈسکورڈ، بہت اہم کویسچن ہے کہ ریئلٹی کے بارے میں، حقیقت کے بارے میں ریسرچر کی سوچ کیا ہے۔ کیا وہ صرف ایک حقیقت پر یقین رکھتا ہے، کیا اس کی سوچ یہ ہے کہ کسی چیز کے بارے میں بھی صرف ایک ہی حقیقت ہے، ایک ہی سچائی ہے جو کنٹیکسٹ فری ہے، جو سچویشن اس پر اثر انداز نہیں ہو رہی ہوتی، اور کسی بھی صورتحال میں چاہے جو بھی سچویشن ہو وہ حقیقت ریئلٹی سیم رہے گی، اور اس کو کیسے پھر ڈسکور یا دریافت کیا جائے گا۔ کیا حقیقت سنگل ہے جو ہر وقت، ہر ٹائم، ہر سچویشن میں یکساں رہتی ہے، برقرار رکھتی ہے۔ کیا ریسرچر کی تھنکنگ، سوچ یہ ہے۔ دوسرا کویسچن اہم ہے، ڈز دا ریسرچر بلیو ان ملٹیپل کنسٹرکشن آف ریئلٹی دیٹ آر باؤنڈ بائی کنٹیکٹس، یا ریسرچر اس بات پر یقین رکھتا ہے کہ جو ریئلٹی ہے وہ مختلف ہیں، انسانی ذہن مختلف طریقوں سے ریئلٹی کو پرسیو کرتا ہے، اور ایک ہی ریئلٹی کی مختلف شکلیں ہو سکتی ہیں، اور وہ سچویشن بیسڈ ہوتی ہیں، کنٹیکسٹ بیسڈ ہوتی ہیں، کہ ایک سچویشن میں ہو سکتا ہے ریئلٹی کچھ ہو، دوسری سچویشن میں ریئلٹی کچھ ہو، اور ریسرچر کا مائنڈ یا کسی بھی شخص کا مائنڈ اسے دوسرے طریقوں سے پرسیو کر رہا ہو، یا ایک ہی سچویشن میں دو سے زیادہ لوگ موجود ہوں لیکن وہ صاحب ریئلٹی کو مختلف طریقوں سے، ڈیفرنٹ طریقوں سے، اپنے اپنے طریقوں سے پرسیو کر رہے ہوں۔ تو یہ دو ریئلٹی کے بارے میں بہت اہم کویسچن ریسرچر کے ذہن میں پیدا ہوتے ہیں۔ اگلے لیسن میں انشاءاللہ ہم ٹاپک میں ہم ڈسکس کریں گے ایپسٹیمالوجی کو اور میتھڈالوجی کو، اس کے بعد دین وی ول موو آن رائٹ ٹو دا ریسرچ پیراڈائمز۔ تو اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔